अस्सलाम वालेकुम जी भुट्टो। मेरे साथ आए हुए मेहमान, डिस्टिंग्विश आप लोगों के मेरे मेहमान सईद गनी साहब, फकार मेहदी साहब और जाम खान शोरू साहब यहाँ बैठे हुए, जिया नंजान, अनवर सियाल, कासिम सुमरो, तो किसी को भूलते भी नहीं। हाँ, मुर्तज़ा भी बैठा है, नजमी भी बैठा है, सब बैठे हुए, जनरल सेक्रेटरी भी बैठे हुए हैं, इंफॉर्मेशन भी बैठे हुए हैं, सब बैठे हुए हैं। और आप लोग ऑफ कोर्स इस महफिल को सजाने वाले हमारे चेयरमैन और वाइस चेयरमैन बैठे हैं। खुशी की बात है, मैं आप सबको पहले तो मुबारक देना चाहूँगी कि सबकी मेहनत, आप लोगों की मेहनत जो रंग लाई है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कराची शहर में जो इज्जत बख्शी गई है, जो नाम लिखा गया कराची शहर किसका, कराची शहर किसका, ये इसमें आप लोगों का बहुत बड़ा हाथ है, आपकी मेहनत है। और एक दिन की मेहनत नहीं थी, हम कितने महीनों से चल रहे हैं। मेरा ख्याल है पिछले जून से स्टार्ट हुआ था ये मरहला और अब जाके फाइनल स्टेज पे पहुंचा है। बहुत तकलीफ दे था, लोगों को बड़ी तकलीफ हुई, हम लड़ते रहे। कभी कहते थे कि ये इलेक्शन जो है वो पोस्टपोन हो जाएगा, कहा जा रहा था ये इलेक्शन नहीं होगा। मैंने सईद से और हमारी टीम को कहा डटे रहो, हमें इलेक्शन लड़ना है और हम इलेक्शन लड़ेंगे। और हमने मेहनत की, आप लोगों ने मेहनत की, पीपल्स पार्टी का नाम रोशन हुआ और हम आज 104 पे खड़े हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अब हक है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना मेयर कराची शहर में बनाए और हम बनाएंगे। मुझे मालूम है कि ऑपोजिशन वाले खड़े होकर बड़े बड़े नारे मारते और बड़ी बड़ी धमकियां भी देते हैं, हम धमकियां भी सुन रहे हैं, लेकिन हम कहते हैं अकॉर्डिंग टू द लॉ। और हमारी मेहनत, हमारा जज्बा, हमारा नारा, हम मेयर बनाएंगे जो हमारा हक है। और आप सब देखोगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची डिवीजन अपना मेयर बनाएगी। अच्छा, अब सवाल पैदा होता है कि मेयर कौन बनेगा। मेयर कोई भी बने, कोई भी बने, लेकिन वो होगा तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ना, होगा तो हमारा जियाला, होगा तो हमारा, तो हमें उसको ओनरशिप देनी है। जो भी डिसीजन चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब बनाएंगे, हमें उस पर लब्बैक कहना है। और हम अपनी सफों में बड़े डिसिप्लिन से इस इलेक्शन को करेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि हाजिरी आप लोगों की हमेशा ऐसे ही रहेगी जैसे आज है। मुझे बड़ी खुशी हुई कि आप सबसे मेरी आज यहाँ मुलाकात हुई है। वी आर गोइंग थ्रू एन इलेक्शन और हम इस इलेक्शन में जीतेंगे। कमिंग इलेक्शंस भी किसी वक्त भी हो सकते हैं, किसी वक्त भी जनरल इलेक्शंस की तरफ हम जा सकते हैं। अब इस इलेक्शन के बाद हम उसकी तैयारी शुरू करेंगे और उसके लिए भी हम तैयार हैं। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालो, ये जो इज्जत पार्टी ने आपको बख्शी और रब्बुल आलमीन ने जो आपकी मदद की, हमने उसको रिस्पेक्ट देनी है। मतलब जो लोग भी टाउन के चेयरमैन बनेंगे, जो मेयर बनेंगे, डिप्टी मेयर बनेंगे, उनका काम होगा सर्विस डिलीवरेंस। हमें लोगों की खिदमत करनी है। कराची के लिए कहा जाता है कि कराची में जी काम नहीं हुआ, रोज टीवी कोई ना कोई पिक्चर लेके सामने खड़ी हो जाती है, रोज कोई ना कोई तस्वीर के देखें ये गड़ा है,
یہ کٹر کا ڈھکن نہیں ہے. ہم نے محنت کرنی ہے. آپ کو یہ عزت جو اللہ نے دی ہے اس میں آپ لوگوں کا امتحان ہے. اٹس ناٹ این ایزی ٹاسک. کوئی یہ نہ سمجھے کہ جو میئر بنے گا اس کے لیے بڑی آسانی ہے اور وہ میئر بن گیا یا ٹاؤن چیئرمین بن گیا تو وہ گھر جا کے اپنے بسترے میں سو کے کہے گا بس میں بن گیا جی. نو. میں پاکستان پیپلز پارٹی, ہماری آفس, چیئرمین صاحب, بڑے ہمارے بزرگ آصف علی زرداری صاحب, میرے بھائی, ایکس پریزیڈنٹ پاکستان, سب کی نظریں آپ پہ ہوگی. آپ لوگ کی کارکردگی دیکھی جائے گی اور ہر چیئرمین, ٹاؤن چیئرمین اور میئر کے اوپر یہ پابندی ہوگی کہ وہ اپنے آفس اٹینڈ کرے, وہ لوگوں کی خدمت کرے اور لوگوں میں وہ نظر آئے. تو یہ میری آپ کو ایک ہدایت ہے کہ یہ بہت بڑا امتحان ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے. جو وقت آ رہا ہے اس میں کمنگ منتھس میں یہ بہت ڈیفیکلٹ ٹائم ہوگا. آپ سب کو محنت کرنی پڑے گی اور ڈیلیور کرنا پڑے گا. لوگوں کو نظر آنا چاہیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی موجود ہے اور اپنا کام کر رہی ہے. جیسے میں آج بھی دعویٰ کرتی ہوں کہ یہ جو سمامی آیا تھا, یہ جو بارشیں آئی تھی, یہ جو فلڈز آئے تھے, اس میں اگر کوئی پارٹی نظر آئی سندھ میں, انٹیریئر میں, کراچی میں, کراچی کی سندھ میں, وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی نمائندے تھے. انٹیریئر میں اگر کوئی نظر آیا تو پاکستان پیپلز پارٹی کا یا تو ایم این اے تھا, ایم پی اے تھا یا تنظیم تھی. مجھے اور کوئی لوگ نظر نہیں آئے. اسی طرح آپ لوگوں کو کراچی میں سرو کرنا ہوگا اور نظر آنا ہوگا. کام کریں گے, محنت کریں گے تو پھر خدا بھی مدد کرتا ہے, پھر خدا کی طرف سے بھی مدد آتی ہے تو نتیجے آئیں گے. لوگ آپ لوگوں کو اپریشیٹ کریں گے. کراچی ایک میٹروپولیٹن سٹی ہے. اس کراچی شہر کو نہ صرف پاکستان دیکھتا ہے پر ساری دنیا کی نظروں میں کراچی شہر آ جاتا ہے. سو میری ریکویسٹ ہوگی آپ لوگوں سے کہ کمنگ منتھس میں جو آپ لوگوں کو رسپانسبلٹی دی جائے گی اس میں آپ کام کر کے نظر آؤ گے. ہم بھی دیکھیں گے, پارٹی دیکھیں گی, سب کے سامنے بات ظاہر ہوگی کہ واٹ از میرٹ, اینڈ آئی وانٹ ٹو سی دیٹ میرٹ, کہ آپ لوگ اس میرٹ پہ اتر. سو ونس اگین میں آپ کا شکریہ ادا کروں گی کہ آج آپ سب یہاں موجود ہیں اور اج تو تھی وئی تھینک یو.